बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफाजत में रखे। नाज़रीन, आजकल आज के दिन स्पेशली मैं बात करना चाह रहा हूं कि सदर पाकिस्तान जो हैं वो हॉट न्यूज़ बने हुए हैं। यानी वो ख़बरों में है, सुबह से उनकी ख़बरों और उनकी बातें हो रही हैं और उनके चर्चे हैं ख़बरों में। और इस सारे चर्चे की, उनकी हॉट न्यूज़ होने की जो वजह है वो उनकी एक अपनी ट्वीट है जो आज उन्होंने एक ट्वीट की है। इस ट्वीट के पीछे क्या वजूहात हो सकती है और ये ट्वीट उनकी बेबसी है, ऐसी ट्वीट उन्हें क्यों करना पड़ गई है और क्या इसकी मजबूरी थी, या इसके बाद सदर आले फरवी साहब जो हैं उनकी बतौर प्रेसिडेंट उनकी अपनी अफादियत क्या रह जाती है, हम इस पर बात करेंगे। और दूसरा बात होगी सदर साहब जो हैं उनके इस्तीफ़े के हवाले से, यानी पाकिस्तान के प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब जो हैं इस वक्त क्या उनका इस्तीफ़ा हो चुका है, वो इस्तीफ़ा देने जा रहे हैं या इस्तीफ़ा हो गया है, इस पर हम बात करेंगे। और तीसरी जो बात है वो इम्पोर्टेंट बात यह है कि इतना ये सिस्टम जो है वो कितना जाबिर और इतना स्ट्रॉन्ग कैसे हो गया कि प्रेसिडेंट जो है वो प्रेसिडेंट हाउस में होने के बावजूद उनकी बात जो है वो सुनी अनसुनी कर दी जाती है। सबसे पहले हम उनकी ट्वीट की तरफ जाते हैं कि उन्होंने एग्जैक्टली उन्होंने ट्वीट क्या की थी। वो कहते हैं, जो उनकी जो ट्वीट है उसको मैं ट्रांसलेट ही अब कर सकता हूँ फौरी तौर पे, क्योंकि उर्दू ट्रांसलेशन वाली फौरी मेरे पास अवेलेबल नहीं थी। उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूँ, यानी खुदा को हाज़िर नाज़िर जानकर मैं ये बात कर रहा हूँ कि जो ऑफिशियल सीक्रेट अमेंडमेंट बिल है 2023 और पाकिस्तान आर्मी अमेंडमेंट बिल 2023 है, इस पर मैंने साइन नहीं किए हैं। वो कहते हैं उसकी साइन ना करने के आगे वो वजह लिखते हैं कि वो बताते हैं कि चूँकि मैं ये जो कवानीन है मैं इनके साथ इत्तफाक नहीं करता। वो कहते हैं कि मैंने अपना स्टाफ जो था उनसे मैंने कहा था कि जब इस बिल को साइन किए बगैर ही मैंने उन्हें कहा था कि इसका एक मुकर्ररा वक्त है, उसके अंदर आप इसे वापस कर दें ताकि ये इनइफेक्टिव हो जाए। फिर वो कहते हैं कि मैंने कई मरतबा अपने स्टाफ से ये कंफर्म भी किया है कि क्या वो आप रिटर्न कर चुके हैं, तो उन्होंने मुझे यकीन दिलाया कि ऐसा ही है जैसा आपका हुक्म था, उसकी तामील यानी हो चुकी है। फिर वो कहते हैं कि आज के दिन मुझे इस बात का अंदाज़ा हुआ है कि मेरे स्टाफ जो थे उन्होंने मेरी कमांड को मानने से इनकार किया है और उन्होंने मेरी बात को नहीं माना था और वो खुद ही उन्हें साइन करके उन्होंने वो बिल भेज दिया था। इस पर वो कहते हैं कि मैं माफ़ी चाहता हूँ और साथ वो उम्मीद करते हैं, यानी वो कहते हैं कि अल्लाह पाक, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह मुझे माफ़ कर देगा। और फिर वो कहते हैं कि मैं उन लोगों से भी माफ़ी चाहता हूँ जो इस बिल की वजह से मुतासर होंगे। ये एग्जैक्टली उनका ट्वीट था जिसको मैंने आपको ट्रांसलेट करके बताया है। तो बात यह है कि हाज़रीन, एक प्रेसिडेंट है, एक शख्सियत है, वो पाकिस्तान का प्रेसिडेंट है, यानी एक कमांडर इन चीफ़ है ऑलमोस्ट सारे आपकी सिक्योरिटी फोर्सेस का। तो उसकी अपनी औकात क्या है। वो कहता है कि मैं अब यकीनन ये अगर आपको दूसरे तीसरे बंदे के थ्रू ये बात आती तो फिर आप कह सकते थे पता नहीं सदर ने ऐसा ना कहा होगा। अब ये उनकी अपनी ट्वीट है, वो खुद ये कह रहे हैं कि मैंने किसी किस्म के कोई डॉक्यूमेंट्स जो है वो साइन करके, जितनी भी बिल अप्रूवल के लिए मेरे पास आए थे, मैंने वो साइन नहीं किए। और वो अपनी आगे बताते भी हैं कि मैंने साइन भी नहीं किए, किसकी वजह यह है कि मैं इसके साथ इत्तफाक भी नहीं करता था और मैंने बगैर साइन किए मैंने अपने स्टाफ से कहा कि वो वापस असम्बली में भेज दें और मेरे स्टाफ ने मुझे कहा कि हमने असम्बली में भेज दिए और उन्होंने खुद ही साइन कर दिए। हाज़रीन, ये बहुत एक मतलब सेंसिटिव बात है कि प्रेसिडेंट के सिग्नेचर जो हैं वो उनके स्टाफ कर रहे हैं, यानी स्टाफ मेंबरान में इतनी अथॉरिटी है या उनको इतना आप समझ लें कि कवर दिया जा रहा है कहीं से। कुछ ताकतें ऐसी हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो उनको इतना ज़्यादा ताकतवर उनके स्टाफ को बना दिया है कि जिन्हें इस बात की परवाह नहीं है कि प्रेसिडेंट के साइन हमने अगर कर भी दिए तो क्या हो जाएगा, कि प्रेसिडेंट हमारा क्या बिगाड़ लेगा, प्रेसिडेंट हमारा क्या कर लेगा। तो मतलब यह है कि प्रेसिडेंट हाउस में बैठा हुआ ये शख्स प्रेसिडेंट, ये दर हकीकत इसकी औकात इसके अपने स्टाफ के बराबर भी नहीं है। इसका मतलब ये है। और इनको इतना बेवकूफ़ करने वाली ताकतें कौन सी हैं, वो लोग कौन है जो इनको इतना बेवकूफ़ कर रहे हैं कि उसके प्रेसिडेंट के स्टाफ ने अगर साइन किए हैं तो किसकी माँ पर किए हैं, कौन है वो लोग जो उनके स्टाफ को इतना ताकतवर बना रहे हैं कि उन्हें प्रेसिडेंट की भी परवाह नहीं है। यही वो चीज़ें हैं, यही वो बातें हैं जिनको एक अरसा दराज से डिस्कशन में लाया जा रहा है। दर हकीकत ये पूरे का पूरा एक सिस्टम है, एक पूरा शिकंजा है, इस निज़ाम का शिकंजा जो डेमोक्रेटिक सिस्टम पाकिस्तान के अंदर राइज है, ये उसका शिकंजा है जिसने ना सिर्फ एक शख्स को बल्कि पूरे पूरे इदारों को जकड़ रखा है, पूरी कम्युनिटी को जकड़ रखा है, नीचे से लेकर ऊपर तक। वो क्या कहते हैं कि हर शाख पर उल्लू बैठा है, अंजामे गुलिस्तां क्या होगा। यहाँ नीचे से लेकर ऊपर तक एक एक शाख पर उन्होंने अपने उल्लू बिठाए हुए हैं।
یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس پورے کے پورے سسٹم کو جکڑ رکھا ہے، جو پی ڈی ایم کے روپ میں کبھی بن کر آتے ہیں، کبھی صرف مسلم لیگ نون بن کر آتے ہیں، کبھی صرف پیپلز پارٹی بن کر آتے ہیں، کبھی کوئی جماعت بن کر آتے ہیں، کبھی پوری کی پوری امریت بن کر ہم پر نافذ ہو جاتے ہیں۔ یہ سارے کے سارا جو ہے یہ پورے کا پورا ایک سسٹم ہے۔ اس سسٹم میں کوئی ایک مخصوص طبقہ انوالو نہیں ہے، بلکہ سسٹم کے اندر مختلف طبقات ہیں، مختلف ادارے ہیں، ان کے لوگ ہیں جنہوں نے سارے کے سارے اداروں کو بھی یرغمال بنائے ہوئے ہے، پوری کی پوری جمہوریت کو بھی یرغمال بنائے ہوئے ہے، اور آج اس ٹویٹ سے یہ پتہ لگتا ہے کہ پریزیڈنٹ ہاؤس کو بھی انہوں نے یرغمال بنائے ہوئے ہے۔ اور پریزیڈنٹ کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ اگر کوئی بل پریزیڈنٹ ہاؤس میں جاتا بھی تھا اپروول کے لیے، جو ایک سسٹم تھا اس کو فالو کیا جاتا تھا، ایک فیک ڈیموکریسی جو بظاہر ہمیں دکھائی اور بتائی جاتی تھی، وہ اگر ہوتا بھی تھا تو اس میں در حقیقت نہ پریزیڈنٹ کا کوئی طاقت ہوتی تھی اور نہ پرائم منسٹر کی کوئی، جیسے کہ عمران خان صاحب نے اپنی ایک اسپیچ میں یہ کہا بھی تھا کہ میرے ساتھ تو مجھے تو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا، کرنے والے کوئی اور ہوتے تھے، میرے تو اختیار میں ہی کچھ نہیں ہوتا تھا۔ تو پریزیڈنٹ کا بھی آج یہی کچھ ہوا ہے، پریزیڈنٹ کا بھی آج ان کے ٹویٹ سے یہی ثابت ہوتا ہے۔ دوسری بات، پریزیڈنٹ اگر اتنے ہی یہی اگر پریزیڈنٹ صاحب کی اوقات ہے اور پریزیڈنٹ کی اگر یہی ویلیو ہے کہ وہ ایک بل بھی جو ہے ان کی اجازت سے یا ان کی مرضی کے ساتھ وہ واپس نہیں بھیجا جا سکتا، اور وہ سائن ہو کر جنہوں نے سائن کروانا انہوں نے کروا کے ہی رہنے سائن، تو وہ کروا سکتے ہیں۔ اگر پریزیڈنٹ کی یہ اوقات ہے تو ایبسلیوٹلی پھر میرا بھی موقف اس پر یہی ہونا چاہیے یا ہوگا کہ پریزیڈنٹ کی تو پھر کوئی ویلیو نہیں ہے، پھر تو پریزیڈنٹ کو ریزائن کر دینا چاہیے، اخلاقی طور پر پریزیڈنٹ کو ریزائن کر دینا چاہیے۔ دوسری بات جو ہے کہ اس کی لیگل بیس پہ یہی آ رہی ہے کہ اگر پریزیڈنٹ صاحب یہی کچھ کر رہے ہیں تو پھر پریزیڈنٹ صاحب کو ریزائن کرنا چاہیے۔ تو پھر یا تو پھر وہ ریزائن کریں، یا پھر اگر وہ ریزائن نہیں کر سکتے تو وہ پھر اپنی اتھارٹی جو ہے، اپنی طاقت جو ہے وہ شو کریں اور قوم کو اعتماد دیں کہ بھائی میں اتنا پاورفل ہوں کہ میں کچھ، اگر کسی نے کچھ اس طرح کی حرکت کی ہے۔ اور ان کی اس ٹویٹ کے بعد مختلف طبقات جو ہیں، مختلف سیاسی رہنما جو ہیں، جن میں مختلف جماعتوں کے بھی سربراہان بھی ہیں، اور بالخصوص سابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، قمر زمان قاہرہ صاحب ہیں، ایمل ولی صاحب ہیں، ایمل خان ولی صاحب، ان کے علاوہ مولوی محمود صاحب اور بے شمار لوگ جو ہیں، انہوں نے صدر پاکستان سے اس ٹویٹ کے بعد انہوں نے استعفے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر پریزیڈنٹ کے پاس، کچھ نے تو یہ کہا ہے کہ پریزیڈنٹ کے اگر اتنی اوقات بھی نہیں ہے کہ وہ اپنے سٹاف کے جتن کو بھی نہیں روک سکتا، تو پھر ایمل ولی صاحب کا یہ تھا پیغام کہ پھر تو انہیں ریزائن کر دینا چاہیے، وہ جائیں اپنے گھر جائیں، آرام کریں۔ اور باقی لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ صدر صاحب نے یہ جھوٹ بولا ہے، ان کے ساتھ ایسا نہیں ہوا، انہوں نے خود سائن کیا۔ ان کا مطلب یہ ہے بات کرنے کا جس میں رانا ثناء اللہ اور وہ ان کے اس ٹویٹ کو بڑا سنگین قرار دے رہے ہیں، اور اس کی سنگینی یا اس کی سینسٹیوٹی کو وہ مد نظر رکھتے وہ کہتے ہیں کہ صدر علوی صاحب جو ہیں انہیں ریزائن کر دینا چاہیے۔ ان کا مطلب یہ وہ الزام لگا رہے ہیں کہ صدر صاحب کا یہ ٹویٹ فیک ہے، یہ جیلی ہے، یہ ایسا نہیں ہوا ہے، صدر صاحب نے خود سائن کیے ہیں۔ تو مطلب یہ ہے کہ وہ اب دوسرے طریقے سے پریزیڈنٹ پر پریشر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ اس وقت پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ اپنی ٹویٹ کے شکنجے میں پھنس چکے ہیں، در حقیقت تو وہ ایک پورے کے پورے سسٹم کے شکنجے میں پھنسے ہیں، لیکن بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ وہ اپنی جو ٹویٹ ہے اس کے شکنجے میں پھنس چکے ہیں۔ تو اب آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، پریزیڈنٹ ریزائن کرتے ہیں یا پریزیڈنٹ اپنی طاقت اور اپنی زور اور اپنی پاور کو شو کرواتے ہوئے آگے یہ دکھاتے ہیں کہ میں اتنا پاورفل ہوں کہ میں اگر میرے آفس میں رہ کر اگر کوئی اس طرح کی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرتا ہے تو مجھ سے سزا دینے کے قابل ہوں۔ اب صدر صاحب پوری طرح اس میں پھنس چکے ہیں، یا تو وہ گھر جائیں گے، اگر گھر نہیں جائیں گے تو جن لوگوں نے یہ کام کیا وہ ان کو گھر بھیجیں گے۔ طاقت ایک مرتبہ پھر اپنا جوش مارنے کو ہے، مختلف قسم کی جو قوتیں ایک دفعہ پھر سر ٹکرانے کے لیے تیار ہو بیٹھی ہیں۔ حالات ایک نئے مرحلے میں داخل ہونے لگے ہیں اس ٹویٹ کے بعد، اور جنگ جو ہے وہ میرا خیال ہے اب یا تم نہیں یا ہم نہیں، اس مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، اپنا خیال رکھیے گا، دیکھتے ہیں حالات اور وقت کے بعد کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ میرا، آپ کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔